أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. आज आप लोगों से मैंने रीडिंग करवा ली थी, इसको स्टार्ट करते हैं. कहता है अस्सहरु खारिज अलबैती. सहर होता है रात को ज्यादा देर तक बंदा अगर जाग रहा हो ना तो उसको सहर बोलते हैं. ठीक है, यानी रात के टाइम पर जागने का जब काम किया था ना तो उसको कहते हैं अस्सहर. तो कहते हैं अस्सहर यानी रात को देर तक गुजारना. वक्त खारिज अलबैती, घर से बाहर। घर से बाहर. ठीक है, सो रातों को देर देर तक बाहर का टाइम गुजारना, घरों से बाहर रात गुजारना. अब ये नासिर और फैसल के बीच में हिवार है. हिवार किसको बोलते हैं? मुकालमा। मुकालमा. conversation. हाँ, कन्वर्सेशन. हिवार. नासिर कहता है उरीदु अन अत्रुका ज़ौजती. उरीदु, मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ हाँ, अन अत्रुका, कि मैं छोड़ दूँ कि कि छोड़ हाँ, दूँ कि मैं छोड़ दूँ. मैं अत्रुक, छोड़ दूँ हाँ, ज़ौजती, अपनी बीवी को। अपनी अपनी बीवी को. अपनी बीवी। अपनी बीवी को. ठीक है, सो नासिर क्या कहता है उरीदु अन अत्रुका ज़ौजती. मैं चाहता हूँ कि मैं छोड़ दूँ अपनी बीवी। हाँ, कि मैं अपनी बीवी को छोड़ना चाहता हूँ. फैसल ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह माज़ा हुनाका. यानी माज़ा हुनाका, माज़ा मतलब क्या होता है? क्या हुआ? क्या हुआ. क्या है हुनाका, यहाँ पे मतलब क्या चल रहा है ये. क्यों भाई, क्यों छोड़ना चाहते हो? माज़ा हुनाका, क्या हो रहा है ये? नासिर ला उहिब्बुहा. नहीं, हमें मैं मोहब्बत नहीं करता हूँ। मैं उसे पसंद नहीं करता। हाँ ठीक है, यानी ला नहीं उहिब्बु, मैं पसंद करता, हाँ उससे उसे उसे, उसे. यानी मैं उससे मोहब्बत ही नहीं करता. तो फैसल कहता कहता ला तुहिब्बुहा, तुम उससे मोहब्बत नहीं तो करते. वाकई तुम नहीं करते। तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करते. तो कहता फिर कैफा इज्तमाअहा कुल्ल हादिहि सनवात. कैफा, किस फिर तरह कैसे कैसे कैसे. इश्ता, गुजारे? गुजारना. हाँ, गुजारना या रहना. ठीक है, आयशा कहते हैं ना जिंदगी को. हम्म. तो कैफ आयशता, कैसे तुमने गुजारे. तुमने ताज़बर तार या ता का क्या मतलब होता है? तुमने. तुमने. तुमने तो कहते कैफ आयशता माहा, माहा उसके कैसे साथ उसके गुजारे साथ तुमने उसके उसके साथ साथ कुल्ल हादिहि सनवात. सनवात किसको बोलते हैं? सालों साथ को. साल सालों को. आज तो कुल्ल हादिहि सनवात, सारे साल इतने सारे ये साल. हाँ, ये कुल इतने, ये इतने सारे साल तुमने उसके साथ फिर किस तरह से गुजारे. फिर नासिर कहता है ला अदरी ला अदरी ला उहिब्बुहा. ला अदरी, मैं नहीं मैं जानता, नहीं जानता। नहीं जानता, हाँ, ला अदरी मैं नहीं जानता. ला उहिब्बुहा, नहीं मैं उसे पसंद करता। है हाँ, तो बस मुझे नहीं पता, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है. फैसल كنت تقول دائما إنها زوجة طيبة ومؤدبة ومطيعة. ماذا حدث؟ كنت تقول كنت. तुम कहते थे हाँ, तुम तुम हाँ कहते कहते थे. ठीक है, यानी कुन गाना में होता थे कभी नहीं, राइट. सो कुंत तुम तकूलु, तुम कहते थे कहते थे कहते थे दाइमन, हमेशा. हमेशा. हमेशा। तुम तो हमेशा कहते थे इन्हा ज़ौजतुन तय्यबतुन, कि वो कैसी बीवी है. म- पाकीज़ा। अम, पाकीज़ा. हाँ, कि वो बड़ी पाकीज़ा, बड़ी अच्छी सी बीवी है. मुअद्दबा, मुअज़्ज़िज़। मुअद्दब हाँ मौजिब. मुअद्दब यानी अदब करने वाली है. वो मुतिया, और फर्माबरदार। मानने एक्टिव. वाली है। हाँ ठीक है, दाद करने वाली है, फर्मा बरदार. बरदार। तुम तो कहते थे वो बड़ी अच्छी और बहुत अदब करने वाली और बहुत फर्मा बरदार बीवी है तुम्हारी. मादा हदसा. फिर क्या हुआ? क्या बात हाँ है? ठीक है, हदसा हादसे से, यानी मादा हदसा, फिर क्या हो गया. नासिर كنت أحبها فعلا ولكنها تغيرت كثيرا. كنت أحبها. अ, मैं उसको पसंद नहीं करती, मैं उसको पसंद उसको नहीं पसंद करता करता. था। हाँ, كنت أحبها, मैं उससे मोहब्बत करता था. فعلا, एक्चुअली यानी हकीकतन, मैं हकीकतन उससे मोहब्बत करता था. ठीक है, फैलन का क्या मतलब है? जी कुन तो हकीकतन. इसको हकीकतन। क्या आगे सेंटेंस बनाएंगे?
یہ نا جب فعل مضارع کے ساتھ کانا آتا ہے نا تو اس میں تھا کا میننگ چلا جاتا ہے، اور اس میں استمرار ہوتا ہے، یعنی ماضی میں اگر کوئی چیز مسلسل ہو رہی ہے نا تو اس میں جی جی یہ کن کانا کے ساتھ فعل مضارع کا صیغہ لگ جاتا ہے۔ کنت احبها یعنی میں اس سے بہت محبت کرتا تھا، حقیقت میں اس سے بہت محبت کرتا تھا، یعنی ماضی میں میں اس سے بہت محبت کرتا رہا ہوں۔ ٹھیک ولكنها لیکن وہ لیکن ہے۔ لیکن وہ تغيرت تبدیل ہو گئی بہت زیادہ، بدل گئی ہے بدل گئی ہے، تبدیل بہت ہو گئی زیادہ کثیرا۔ بہت بہت زیادہ، زیادہ بہت زیادہ ٹھیک ہے، تو بہت زیادہ بدل گئی ہے۔ فیصل فیصل کیف تغیرت؟ کیسے کیسے تبدیل بدل گئی؟ کیف کیسے ہو گیا یہ سب؟ ناصر کہتے ہیں اصبحت مہملتا۔ اصبحت کا کیا مطلب ہے؟ اٹھنا، ٹھیک ہے، ایک اور اس کا میں مطلب ہوتا ہے ہو جانا، ہو جانا، ٹھیک ہے، سو اصبحت وہ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ ملا، باتا خاص ہے ہم۔ یہ صبح سے ہے اٹھنا جاگنا ہاں اس کے نا ڈفرینٹ، ایک تو ہوتا ہے اگر کوئی کام آپ کوئی کام صبح کے وقت ہو رہا ہے نا تو اس میں اصبح کا ورڈ آتا ہے، اور دوسرا اس کا ایک مطلب ہوتا ہے ہو جانا۔ اچھا ٹھیک ہے ملا تو ہم جیسے اگر کہیں اصبح الطفل نائما، کہ صبح کے وقت بھی کیا ہے، جو بچہ ہے وہ سو رہا ہے، تو اگر کوئی کام صبح کے وقت ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ ایک اصبح کا ورڈ لگتا ہے کہ انشاءاللہ ہم کانا واخواتہ میں پڑھیں گے، اور دوسرا اس کا مطلب ہوتا ہے ہو جانا، ٹھیک ہے، سو ٹھیک اصبحت وہ کیسی ہو گئی، مہملتن، ٹھیک ہے، وہ مفت مہمل ہو گئی، وہ سمجھ نہیں غافل کی آتی اس کی ہم، محمل کا بچ کیا ہوگا؟ غافل۔ غافل ہو۔ وہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ ایک کلمہ ہوتا ہے ایک محمل ہوتا ہے وہ والا محمل ہے وہ بھی شاید اسی سے ہی نکلا ہوگا۔ تو سمجھ نہیں آتی اس کی ٹھیک ہے، کیئر لیس جس کو بولتے ہیں نا وہ، تو کہتے ہیں اصبحت مہملتن، وہ کیسی ہو گئی، غافل ہو گئی، غافل، ہاں کیئر آپ لیس ہو گئی ہے۔ لا تہتم بی، ٹھیک ہے، اردو وہ میں باجی تہتم لاپرواہ یعنی کہیں گے؟ خیال رکھنا، کیئر کرنا، باجی جی جی اردو میں لاپرواہ کہیں گے؟ جی جی لاپرواہ، نہیں خیال کرتی میرا، ہاں کہتے ہیں لا تہتم بی، وہ میرے کیئر بھی نہیں کرتی ہے، ولا ولا بیت، بالبیت اور نہیں گھر گھر کی کا، نہ گھر کی کیئر کرتی ہے نہ میری کیئر کرتی ہے، پھر کیا کرتی ہے، تہتم بنفسها، وہ اپنا خیال کرتی ہے، اپنا رکھتی ہے بالکل، نفس ہے، اپنے نفس کا خیال رکھتی رہتی ہے، اپنا خیال رکھتی رہتی ہے، اور کس کا رکھتی رہتی ہے، وہ بھی صدیقاتها، اپنے دوستوں کا، دوستوں کا، اور اپنے اپنی دوستوں کا دوستوں کا خیال رکھتی رہتی ہے فقط، ٹھیک ہے، سو کیا مسئلہ ہے کہ وہ مہملہ ہو گئی، وہ کیئر لیس ہو گئی، لا تهتم بھی، نہ وہ میرا خیال رکھتی ہے، ولا بالبیت، اور نہ گھر کا خیال رکھتی ہے، بس صرف اپنا اور اپنی سہیلیوں کا خیال رکھتی ہے۔ فیصل هل تكلمت معها في هذا الأمر؟ هل کیا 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 تکلمت، تم نے بات کی تم نے بات کی ہاں کہ تم نے بات کی معها اس کے اس ساتھ، سے، اس کے ساتھ اس کے ساتھ فی هذا الأمر، اس بارے میں، اس معاملے میں اس معاملے میں، اس بارے میں، ٹھیک ہے، کیا تم نے اس معاملے میں اس سے بات کی ہے، کیا تم نے اس بارے میں اس سے بات کی ہے؟ ناصر تکلمت معها كثيرا، تکلمت ہاں میں نے بات کی، تم میں نے نے بات بات کی ہے میں نے بات کی ہے، معها اس کے اس ساتھ سے اس سے کثیرا بہت بار، بہت بہت دفعہ، زیادہ، کہتے کئی دفعہ ہم نے بات کی ہے، بہت دفعہ بات ہوئی ہے میری اس کے ساتھ، ولكنها لیکن لیکن وہ وہ لیکن وہ عنیدہ، ضدی انیتا رہی، ہاں انیتا کہتے ہیں ضدی کو، انی stubborn،
जी। जा। तो कई दफा मैंने उससे बात की, लेकिन वो कैसी है हमेशा से अब तक, क्या रही है? जिद्दी जिद्दी रही है, अनीदा। अनीदा रही है, नहीं सुनती बिल्कुल। जो कर रही है हमेशा से करती रही है, चेंज नहीं हो रही वो, जिद पे आ गई है वो। फैसल, हम्म, हल तगयरत अंत? हल क्या? क्या? तगयरत? तो ये तो तुमने बदला। तुम तब्दील हुए। अंत खुद। तो क्या तुम खुद तो नहीं तब्दील हो गए? तो कहता है नाम। हाँ। हाँ। असबहतु यानी मैं तब्दील हुआ। क्या तब्दीली आई नासर में? कहते हैं असबहतु। में हो गया। वेरी गुड, ठीक है, हमने पीछे पढ़ा था ना असबहत, वो हो गई है। सो असबह, असबहतु, मैं मैं हो में हो गया। मैं हो गया। असहरू, अभी हमने असर का क्या मतलब पढ़ा था? सहारा। हम्म, रात रात देर तक गुजारना। जागना। ठीक है, रात देर तक गुजारना बोल रहे हैं। तो असहरू, रात देर तक गुजारना। या असहरू, मैं रात को देर तक गुजारता हूँ, कसीरन, बहुत बहुत ज्यादा। ज्यादा। बहुत ज्यादा। खारिज अलबैती, घर से घर से बाहर। घर से बाहर। घर बाहर। से बाहर। तो कहते हैं रातों को देर देर तक मैंने बाहर रहना शुरू कर दिया। तो फैसल कहता है कद यकून हादा हुआ सबब। जब फेल मुजारे के साथ कद आता है ना, तो उसका मतलब होता है मुमकिन। ठीक है, एक तो अगर फेल माजी के साथ आ जाए ना, तो उसका मतलब हो जाता है बेशक, कोई शक ही अच्छा। नहीं है। ठीक है, कद अगर फेल माजी के साथ आएगा तो उसका मतलब हो जाएगा बेशक, कोई शक ही नहीं कद इसमें। खाना बाजी। कद का आना, कद बिल्कुल, खाना होगा। बिल्कुल। ठीक है, लेकिन अगर चूंकि फेल मुजारे के साथ आ रहा है, तो फिर इसमें क्या है? मुमकिन। ठीक है, मे बी। कद यकून, तो कहता है मे बी, ये भी मुमकिन है। हादा हुआ सबब। यही मुमकिन है, यही सबब हो, वजह यही हो। वजह हाँ, है। ठीक है, मुमकिन है कि यही वजह हो जिसकी वजह से वो इस तरह की होती जा रही है, गाफिल होती जा रही है। ला तसर खारिज खारिज अलबैत, ला तसर। नहीं तुम्हें गुजारो घर से बाहर। ठीक है, रातें मत गुजारो। खारिज अलबैत, घर से घर से बाहर। बाहर। घर से बाहर। ठीक है, तो रातों को देर देर तक घर से बाहर मत रहा करो। नासिर, सअफ़अलु ज़ालिक। ऐसा ही करूंगा। हम्म। ठीक है, सो मैं फिर ऐसा ही करूंगा। फैसिल, इधन, इधन का मतलब होता है तब। सतहतम्मु, ख्याल करेगी हाँ तुम्हारा। ठीक है, सीन का मतलब फ्यूचर का मीनिंग देता है। सो सतहतम्मु, तो फिर वो ख्याल करेगी। तुम्हारी बीवी। ज़ौजतुका, तुम्हारी तुम्हारी बीवी। बीवी। तुम्हारी बीवी। किस किस का? बिका, तुम्हारा। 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 वो भी बैतिहा, अपने घर का। तुम्हारे घर का। तुम्हारे और और अपने अपने घर घर का। का, उसके बिइज़्निल्लाह, अपने घर का। अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह के अल्लाह के हुक्म से। हुक्म से। चलो मैं पूरा एक बार रीड करती हूँ, देखिए। नासिर, उरीदु अन अत्रुक ज़ौजती। فيصل، لا حول ولا قوة إلا بالله، ماذا هناك؟ ناصر، لا أحبها. فيصل، لا تحبها؟ كيف عشت معها كل هذه السنوات؟ ناصر، لا أدري لا أدري، لا أحبها. فيصل، كنت تقول دائما إنها زوجة طيبة ومؤدبة ومطيعة، ماذا حدث؟ ناصر، كنت أحبها فعلا، ولكنها تغيرت كثيرا. فيصل، كيف تغيرت؟ أصبحت مهملة، لا تهتم بي ولا بالبيت، تهتم بنفسها وبصديقاتها فقط. فيصل، هل تكلمت معها في هذا الأمر؟ ناصر، تكلمت معها كثيرا ولكنها عنيدة. فيصل، هل تغيرت أنت؟ ناصر، نعم، أصبحت أسهر كثيرا خارج البيت. فيصل، قد يكون هذا هو السبب، لا تسر خارج البيت. ناصر، سأفعل ذلك. فيصل، إذا ستهتم زوجتك بك وببيتك وببيتها بإذن الله. चलो, यहाँ तक हमारा चैप्टर फिनिश हुआ।